अस्सलामुअलैकुम वीवर्स। दीनी मालूमाती सवालात में आपको खुश आमदीद कहती हूँ। मैं लाई हूँ आपकी मालूमात में इजाफ़ा करने के लिए अनोखे और दिलचस्प सवालात। तो आए चलते हैं वीडियो की तरफ। सवाल: कुरान मजीद की वो कौन सी सूरत मुबारका है जिसके शुरू में बिस्मिल्लाह नहीं पढ़ते? जवाब: कुरान मजीद की सूरत तौबा के शुरू में बिस्मिल्लाह नहीं पढ़ते। सवाल: जन्नत में जन्नतियों के लिए किस दिन बाजार लगाया जाएगा? जवाब: जन्नत में जन्नतियों के लिए जुमे के दिन बाजार लगाया जाएगा। सवाल: हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के वाहिद सगे भाई का नाम क्या था? जवाब: हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के वाहिद सगे भाई का नाम बिन यामीन था। सवाल: सबसे ज्यादा जन्नत में दाखिल करने वाला अमल कौन सा है? जवाब: तकवा और हुस्न अखलाक सबसे ज्यादा जन्नत में दाखिल करने वाला अमल है। सवाल: वो कौन सा जानदार है जिसका खाना हम चुरा कर खाते हैं? जवाब: शहद की मक्खी है जिसका खाना हम चुरा कर खाते हैं। सवाल: जन्नत की लाठी किसे कहते हैं? जवाब: हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के असा मुबारक को जन्नत की लाठी कहते हैं। सवाल: हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम की उम्र तामीर बैतुल्लाह के वक्त कितनी थी? जवाब: हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम की उम्र तामीर बैतुल्लाह के वक्त 20 बरस थी। सवाल: पहले जमाने में हिंदुस्तान के बादशाह का लक़ब क्या होता था? जवाब: पहले जमाने में हिंदुस्तान के बादशाह का लक़ब दहमी होता था। सवाल: जब अल्लाह ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम में रूह फूंकी और रूह आंखों में पहुंची तो आप अलैहिस्सलाम की नज़र कहाँ पड़ी? जवाब: जब अल्लाह ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम में रूह फूंकी और रूह आंखों में पहुंची तो आप अलैहिस्सलाम की नज़र जन्नत के फलों पर पड़ी। सवाल: विलादत बा सआदत के बाद सबसे पहले जिस यहूदी आलम ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत की गवाही आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखकर दी, इसका नाम क्या था? जवाब: विलादत बा सआदत के बाद सबसे पहले जिस यहूदी आलम ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत की गवाही आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखकर दी, इसका नाम यूसुफ था। सवाल: वो कौन सी खातून है जिनके लिए हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला का पैगाम लेकर आए थे? जवाब: हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम के लिए हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला का पैगाम लेकर आए थे। सवाल: हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के नाम से कितनी इंजीलें लिखी गई? जवाब: हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के नाम से 75 इंजीलें लिखी गईं। सवाल: हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हबशा के बादशाह को तबलीगी ख़त कब भेजा था? जवाब: हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हबशा के बादशाह को तबलीगी ख़त 7 हिजरी को भेजा था। सवाल: ज़मीन व आसमान की तख्लीक 6 दिनों में की गई, इसका सबूत कुरान मजीद में कहाँ दिया गया है? जवाब: ज़मीन व आसमान की तख्लीक 6 दिनों में की गई, इसका सबूत कुरान मजीद में सूरत यूनुस की आयत नंबर 3 में दिया गया। सवाल: अगर एक रमज़ान के कई रोज़े तोड़ डालें तो क्या हुक्म है? जवाब: अगर एक रमज़ान के कई रोज़े तोड़ डाले तो एक ही कफ़ारा वाजिब होगा।
سوال، کس ملک میں پیدا ہونے والا بچے کی عمر 9 ماہ ہوتی ہے؟ جواب، جاپان میں پیدا ہونے والے بچے کی عمر 9 ماہ ہوتی ہے۔ سوال، حضرت موسیٰ علیہ السلام کا کوہ طور پر چلہ لگوانے کے بعد اللہ پاک نے کیا عطا فرمایا؟ جواب، حضرت موسیٰ علیہ السلام کا کوہ طور پر چلہ لگوانے کے بعد اللہ پاک نے توریت مقدس عطا فرمائی۔ سوال، مومن کی کیا نشانی ہے؟ جواب، جس کے ہاتھ اور زبان سے ہر مسلمان محفوظ رہے۔ سوال، حضرت لوط علیہ السلام اپنی بستی چھوڑ کر کس مقام کی طرف ہجرت کر گئے؟ جواب، حضرت لوط علیہ السلام اپنی بستی چھوڑ کر زغر کی طرف ہجرت کر گئے۔ سوال، غزوہ بدر میں موجود دونوں گھوڑے کون سے صحابہ رضی اللہ عنہم کے پاس تھے؟ جواب، ایک مقداد رضی اللہ عنہ کے پاس تھا اور دوسرا زبیر بن العوام رضی اللہ عنہ کے پاس تھا۔ سوال، وادی سینا کیوں مشہور ہے؟ جواب، بنی اسرائیل غلامی سے آزاد ہو کر اس وادی میں داخل ہوئے تھے۔ سوال، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اول المرسل کا لفظ کس نبی کے لیے استعمال کیا؟ جواب، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اول المرسل کا لفظ حضرت نوح علیہ السلام کے لیے استعمال کیا۔ سوال، حضرت لوط علیہ السلام کو شہر چھوڑتے وقت فرشتوں کے ذریعے اللہ پاک نے کیا حکم فرمایا تھا؟ جواب، حضرت لوط علیہ السلام کو شہر چھوڑتے وقت فرشتوں کے ذریعے اللہ پاک نے حکم فرمایا تھا کہ اہل خانہ کے رہ جانے پر پیچھے مڑ کر نہ دیکھیں۔ سوال، اس مذہب کا نام بتائیں جس میں حضرت میکائیل علیہ السلام کو حضرت جبرائیل علیہ السلام سے زیادہ اہم سمجھا جاتا ہے۔ جواب، اس مذہب کا نام یہودیت ہے جس میں حضرت میکائیل علیہ السلام کو حضرت جبرائیل علیہ السلام سے زیادہ اہم سمجھا جاتا ہے۔ سوال، اہم فرشتوں کی تعداد کتنی ہے؟ جواب، اہم فرشتوں کی تعداد 4 ہے۔ سوال، حضرت سعد بن معاذ رضی اللہ عنہ کو تیر کا زخم آیا اور آپ غزوہ بنو قریظ کے بعد انتقال کر گئے، بتائیں آپ رضی اللہ عنہ کے تیر لگنے کے کتنے دن بعد انتقال ہوا؟ جواب، حضرت سعد بن معاذ رضی اللہ عنہ کو تیر کا زخم آیا اور آپ غزوہ بنو قریظ کے بعد انتقال کر گئے، آپ رضی اللہ عنہ کو تیر لگنے کے 25 دن بعد انتقال ہوا۔ سوال، بیت المعمور کو کس نبی کے لیے زمین پر لایا گیا تھا؟ جواب، بیت المعمور کو حضرت آدم علیہ السلام کے لیے زمین پر لایا گیا تھا۔ سوال، فرض نماز کے بعد سب سے افضل نماز کون سی ہے؟ جواب، فرض نماز کے بعد سب سے افضل نماز تہجد ہے۔ سوال، حضرت نوح علیہ السلام کی بیوی کا نام کیا تھا؟ جواب، حضرت نوح علیہ السلام کی بیوی کا نام والیہ تھا۔ سوال، مجوسی کتنے خداؤں کو مانتے ہیں؟ جواب، مجوسی 2 خداؤں کو مانتے ہیں۔ سوال، سب سے بزرگ فرشتے کون سے ہیں؟ جواب، سب سے بزرگ فرشتے حضرت جبرائیل علیہ السلام ہیں۔ سوال، حضرت ایوب علیہ السلام کی عمر اس وقت کتنی تھی جب آپ آزمائش میں مبتلا ہوئے تھے؟
जवाब, हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम की उम्र इस वक्त 70 साल थी जब आप आजमाइश में मुब्तला हुए थे। सवाल, कौन सा कलमा पढ़ने से इंसान दाखिल इस्लाम होता है? जवाब, पहले कलमे को पढ़ने से इंसान दाखिल इस्लाम होता है। सवाल, गारे सूर से मक्का कितनी दूर वाक़या है? जवाब, गारे सूर से मक्का 4 मील दूर वाक़या है। सवाल, कुरान पाक की किस सूरत में रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिजरत का बयान है? जवाब, कुरान पाक की सूरत अनफाल में रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिजरत का बयान है। सवाल, शिर्क का मतज़ाद लफ्ज़ क्या है? जवाब, शिर्क का मतज़ाद लफ्ज़ तौहीद है। सवाल, बताइए ये जुमला हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किन दो बच्चों के लिए कहा था कि ये दोनों बच्चे दुनिया में मेरी खुशबू हैं? जवाब, ये जुमला हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत हसन रज़ी अल्लाह अन्हो और हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हो के लिए कहा था कि ये दोनों बच्चे दुनिया में मेरी खुशबू हैं। सवाल, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने कितनी उम्र पाई? जवाब, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने 125 साल उम्र पाई। सवाल, हज़रत अली ने किला कमूस का दरवाज़ा अपने हाथ से उखाड़ फेंका था, इस दरवाजे के मुतालिक क्या मशहूर था कि कितने आदमी मिलकर इसे नहीं उखाड़ सकते? जवाब, इस दरवाजे के मुतालिक मशहूर था कि 70 आदमी मिलकर इसे नहीं उखाड़ सकते। सवाल, इस्लाम में हिजरत के बाद महाजिरीन में सबसे पहले पैदा होने वाला बच्चा कौन सा है? जवाब, इस्लाम में हिजरत के बाद महाजिरीन में सबसे पहले पैदा होने वाले हज़रत अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर है। सवाल, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश किस मकाम में हुई? जवाब, वादी बैत लहम में हुई, जैसा कि इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हो से मनकूल है और यही कौल मशहूर है। सवाल, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बैतुल मुक़द्दस की तरफ कितने दिन नमाज अदा की? जवाब, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बैतुल मुक़द्दस की तरफ 16 महीने या 17 महीने नमाज अदा की। इसके बाद बैतुल्लाह की तरफ मुंह करके नमाज पढ़ने का हुक्म दे दिया था। सवाल, मस्जिद कुबा का दूसरा नाम क्या है? जवाब, मस्जिद कुबा का दूसरा नाम मस्जिद तकवा है। सवाल, कौन से सहाबी जहर आलूद खाना खाने से इंतकाल फरमा गए थे? जवाब, हज़रत बशर बिन बिरा मारूर रज़ी अल्लाह अन्हु जहर आलूद खाना खाने से इंतकाल फरमा गए थे। सवाल, वो कौन सा जानदार है जो साल में 25 लाख अंडे देता है? जवाब, अटलांटिक सर्जियन मछली है जो साल में 25 लाख अंडे देती है। सवाल, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को आग में क्या लिबास पहनाया गया, किसने पहनाया और कहाँ से आया था? जवाब, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को आग में रेशमी कमीज़ पहनाई गई थी जो कि हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने पहनाई थी और ये जन्नत का लिबास था। सवाल, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटी सैयदा ज़ैनब रज़ी अल्लाह अन्हा को किस बदबख्त ने शहीद किया?
जवाब, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम की बेटी सैयदा ज़ैनब रज़ी अल्लाह अन्हा को खबार बिन अल असवद बदबख्त ने शहीद किया। सवाल, सोमनाथ मंदिर को तबाह करके महमूद गजनवी किस लक़ब से मशहूर हुए? सवाल, सोमनाथ मंदिर को तबाह करके महमूद गजनवी बुत शकन के लक़ब से मशहूर हुए। सवाल, कौन सी छोटी सूरत है जिसमें अबराहा की शिकस्त और अबाबील का जिक्र है? जवाब, सूरह फील में अबराहा की शिकस्त और अबाबील का जिक्र है। सवाल, 120 ऊँटों पर कितनी ज़कात लागू होती है? जवाब, 120 ऊँटों पर एक बकरी की ज़कात लागू होती है। सवाल, कौन सी औरत है जिसने सबसे पहले जादू ईजाद किया था? जवाब, नुमान की बीवी अबनतुल क़स पहली औरत है जिसने सबसे पहले जादू ईजाद किया था। सवाल, वो कौन सा जानदार है जिसका खून पाक होता है? जवाब, मछली का खून पाक होता है। सवाल, क़यामत के दिन उल्मा का इमाम किस सहाबी को बनाया जाएगा? जवाब, जब उल्मा अपने रब के सामने हाजिर होंगे तो हज़रत मास बिन जबल रज़ी अल्लाह अन्हु सबसे आगे होंगे। सवाल, तख्लीक आदम अलैहिस्सलाम के बाद इनमें रूह कैसे दाखिल हुई? जवाब, तख्लीक आदम अलैहिस्सलाम के बाद इनमें रूह नथनों के रास्ते दाखिल हुई। सवाल, बाकायदा फौज का शोबा किसके दौर में शुरू हुआ? जवाब, बाकायदा फौज का शोबा हज़रत उमर फारूक रज़ी अल्लाह अन्हु के दौर में शुरू हुआ। सवाल, हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ज़िंदगी में कितने जुम्मे अदा किए? जवाब, हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तकरीबन 500 जुम्मे की नमाज अदा की क्योंकि जुम्मा हिजरत के बाद शुरू हुआ और इसके बाद आप 10 साल हयात रहे इसलिए इतने जुम्मे बनते हैं। सवाल, मस्जिद अक्सा की सबसे पहले किस नबी ने बुनियाद रखी? जवाब, मस्जिद अक्सा की सबसे पहले हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने बुनियाद रखी। सवाल, अल्लाह पाक ने किस नबी को मछली का यार कहा है? जवाब, हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम को अल्लाह पाक ने साहिबुल हूत यानी कि मछली का यार कहा है। सवाल, कौन सा हुक्मरान था जिसने दरबार दामश्क में गाने बजाने और मौसीकी को पहली बार रिवाज दिया? जवाब, यजीद अव्वल जिसने दरबार दामश्क में गाने बजाने और मौसीकी को पहली बार रिवाज दिया। सवाल, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सुलह हुदैबिया की दस्तावेज लिखने के लिए किसका तलब फरमाया? जवाब, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सुलह हुदैबिया की दस्तावेज लिखने के लिए हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु को तलब फरमाया। सवाल, किस सूरत में बिस्मिल्लाह 2 मरतबा आई है? जवाब, सूरत नमल में बिस्मिल्लाह 2 मरतबा आई है। सवाल, किस कुर्बानी के जानवर का गोश्त तोल कर बांटा जाता है? जवाब, जिसमें 7 हिस्से हों उस कुर्बानी के जानवर का गोश्त तोल कर बांटा जाता है। सवाल, किस मौरका में मुसलमानों को शिकस्त हुई? जवाब, जिसर के मौरका में मुसलमानों को शिकस्त नसीब हुई। सवाल, सूरत तौबा में सबसे ज़्यादा आयत किस ग़ज़वा के बारे में हैं?
جواب، سورۃ توبہ میں سب سے زیادہ آیات غزوہ تبوک کے بارے میں ہیں۔ سوال، حضرت یوسف علیہ السلام کی ایک اور بہن بھی تھی جو کہ دوسری ماں سے تھی، اس کا نام کیا تھا؟ جواب، حضرت یوسف علیہ السلام کی ایک اور بہن بھی تھی جو کہ دوسری ماں سے تھی، اس کا نام دینا تھا۔ سوال، طور سینا کس جگہ کا نام ہے؟ جواب، طور سینا اس پہاڑ کو کہتے ہیں جہاں حضرت موسیٰ علیہ السلام اللہ پاک سے کلام فرمایا کرتے تھے۔ سوال، تہجد کے لفظی معنی کیا ہیں؟ جواب، تہجد کے لفظی معنی نیند توڑ کر اٹھنا۔ سوال، مردہ تو بے جان ہوتا ہے، پھر اس سے قبر میں سوال و جواب کس طرح ہو سکتے ہیں؟ جواب، انسان کے جسم سے جو روح نکالی جاتی ہے، سوال و جواب کے وقت وہ روح مردہ شخص کے جسم میں ڈال دی جاتی ہے، جس سے وہ جان والا ہو کر جواب دیتا ہے۔ سوال، بتائیے پاجامہ اور کنگھی کس نبی کی ایجاد ہے؟ جواب، پاجامہ اور کنگھی حضرت ابراہیم علیہ السلام کی ایجاد ہے۔ سوال، کیا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے شہداء احد کی نماز جنازہ پڑھی یا نہیں؟ جواب، حافظ علاء الدین مغلطائی نے اس پر اجماع نقل کیا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے شہداء احد کی نماز جنازہ پڑھی۔ سوال، کوہ آدم کہاں واقع ہے؟ جواب، کوہ آدم سری لنکا میں واقع ہے۔ سوال، جسم کے کس حصے پر بال آنے سے انسان ہمیشہ جوان رہتا ہے؟ جواب، چھاتی پر بال آنے سے انسان ہمیشہ جوان رہتا ہے۔ سوال، حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کو کامل الحیا کیوں کہا جاتا ہے؟ جواب، حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کو کامل الحیا اس لیے کہا جاتا ہے ایمان لانے کے بعد کبھی نظر اٹھا کر نہ دیکھا۔ سوال، فرشتے کون سے آسمان پر رہتے ہیں؟ جواب، فرشتے 7ویں آسمان پر رہتے ہیں۔ سوال، زرتشت مذہب کے ماننے والوں کا صحیح عقیدہ بتائیں۔ جواب، زرتشت مذہب کے ماننے والوں کا صحیح عقیدہ وہ آتش پرست تھے۔ سوال، ناپاکی کی حالت میں ناخن کاٹنے سے کیا ہوتا ہے؟ جواب، اکثر لوگوں کے خیال کے مطابق ناپاکی کی حالت میں ناخن کاٹنا جائز و حرام ہے، جبکہ کسی حدیث میں اس کا کوئی ذکر نہیں ملتا۔ ناپاکی کی حالت میں بال اور ناخن کاٹے جا سکتے ہیں، لیکن بہتر یہ ہے کہ نہ کاٹے جائیں۔ یہ کوئی حلال و حرام کا مسئلہ نہیں ہے، مستحب و غیر مستحب کا مسئلہ ہے۔ البتہ اگر کوئی ناپاکی کی حالت میں بال یا ناخن کاٹنا چاہتا ہے تو بہتر یہ ہے کہ بغیر غسل کیے بال یا ناخن پر پانی بہا لے۔ بہت سارے علماء کہتے ہیں کہ جنابت کا اثر اس سے زائل ہو جائے گا، تو پھر اس کے بعد بال اور ناخن کاٹے جا سکتے ہیں۔ سوال، حضرت علی رضی اللہ عنہ کا نام علی اور کنیت ابو الحسن اور ابو تراب، والدہ نے حیدر کا لقب دیا، والدہ کا نام فاطمہ بنت اسد تھا۔ یہ بتائیں کہ بعثت نبوت کے وقت آپ رضی اللہ عنہ کی عمر کتنی تھی؟ جواب، حضرت علی رضی اللہ عنہ کا نام علی اور کنیت ابو الحسن اور ابو تراب، والدہ نے حیدر کا لقب دیا، والدہ کا نام فاطمہ بنت اسد تھا۔ بعثت نبوی کے وقت آپ رضی اللہ عنہ کی عمر 8 سال تھی۔ سوال، بیت المقدس کی بنیاد کس نے رکھی تھی؟
جواب: بیت المقدس کی بنیاد حضرت آدم علیہ السلام نے رکھی تھی۔ امید کرتی ہوں کہ آپ کو میری ویڈیوز پسند آئی ہوں گی، تو میرے چینل کو سبسکرائب، لائک اور شیئر ضرور کریں تاکہ آنے والی ویڈیوز آپ تک جلد پہنچ سکیں۔ جزاک اللہ۔